आप जानते हैं कि पाकिस्तान में लाखों लोग नेबुलाइज़र का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन गलत तरीके से। कुछ लोग तो बगैर डॉक्टर के मशवरे के नेबुलाइज़र को चला लेते हैं, कुछ गलत तरीके से दवाई डाल लेते हैं और कुछ तो ये भी नहीं जानते कि उनके दिल को नुकसान पहुंच रहा है। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि नेबुलाइजेशन क्या चीज़ है, ये कैसे काम करती है, कितनी अक़साम की दवाइयाँ होती हैं जो कि हम इस्तेमाल कर सकते हैं और उनके साइड इफ़ेक्ट्स क्या हैं जो अक्सर डॉक्टर भी आपको नहीं बताएंगे। तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आखिर में मैं आपको एक बहुत ज़रूरी एहतियात के बारे में भी बताऊंगी। अस्सलाम वालेकुम, मैं डॉक्टर मरियम मुनीर रहमत क्लिनिक विद सिबलिंग के प्लेटफॉर्म से आपके लिए एक बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो लेकर आई हूँ। बहुत ही आसान उर्दू ज़बान में आप तक सेहत की मालूमात पहुँचेगी। तो आए शुरू करते हैं इस बुनियादी सवाल से कि नेबुलाइजेशन आखिर चीज़ क्या है। नेबुलाइजेशन दरअसल एक तबी तरीका इलाज है जिसमें माया शक्ल में दवाई को एक मशीन के ज़रिए बारीक भाप के ज़रिए तब्दील करके उन्हें फेफड़ों तक पहुंचाया जाता है। ये भाप मरीज़ मास्क या फिर माउथ पीस के ज़रिए सांस के साथ अंदर लेता है और ये दवाई सीधा फेफड़ों तक और सांस की नालियों तक पहुंचती है। ये तरीका क्यों बेहतरीन है? क्योंकि जब हम दवाई मुंह से खाते हैं तो ये पहले मैदे में जाती है, फिर खून में और फिर फेफड़ों तक। लेकिन नेबुलाइजेशन के ज़रिए दवाई बराह रास्त मुतासरा जगह पर पहुंचती है। नतीजा होता है कि ये फ़ौरी असर करती है और ज़्यादा फ़ायदा देती है और बहुत ही कम इसके साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं। नेबुलाइजेशन कौन सी बीमारियों में इस्तेमाल की जाती है? ये दमे में, सीओपीडी के अंदर, ब्रोंकाइटिस में, नमोनिया में, क्रूप के अंदर और जो आम सर्दी में सांस की तकालीफ होती हैं। अब हम समझते हैं कि ये मशीन किस तरीके से काम करती है और कितनी तरह के नेबुलाइज़र्स होते हैं। ये 3 तरह के होते हैं। पहला आता है जेट नेबुलाइज़र। ये कंप्रेस्ड हवा को इस्तेमाल करता है और सबसे आम और सस्ता होता है, जो कि हमारे घरों में ज़्यादा इस्तेमाल होता है। दूसरे नंबर पर आता है अल्ट्रासोनिक नेबुलाइज़र। ये हवा की लहरें इस्तेमाल करता है दवाई को भाप बनाने के लिए। बहुत ही तेज़ी से ये असर करता है, लेकिन ये महंगा होता है। और तीसरे नंबर के ऊपर आता है मैश नेबुलाइज़र। ये सबसे जदीद तरीके का नेबुलाइज़र है। छोटा सा होता है, पोर्टेबल होता है और बहुत ही मौसर है। सफ़र में भी आसानी से इस्तेमाल हो सकता है। नेबुलाइजेशन का सही तरीका क्या होता है? सीधे तरीके से मरीज़ ने बैठना होता है। मास्क चेहरे पर अच्छे तरीके से लगाने के बाद आहिस्ता आहिस्ता गहरी सांस लेनी होती है। नाक से नहीं लेते, मुंह से सांस लेते हैं, तकरीबन 10 से 15 मिनट तक। अब हम बात करते हैं कि कितनी तरह की दवाइयाँ होती हैं। तकरीबन 5 तरह की दवाइयाँ जो हम नेबुलाइज़र्स में इस्तेमाल करते हैं। सबसे पहले नंबर पे आते हैं ब्रोंकोडायलेटर्स, मिसाल के तौर पर सॉल्ब्यूटामॉल या फिर टर्ब्यूटालिन। ये दवाई सांस की नालियों के गिर्द मौजूद अज़लात को ढीला करती है। नालियाँ चौड़ी हो जाती हैं और सांस लेना आसान हो जाता है। ये दमा और सीओपीडी के मरीज़ों में इस्तेमाल होता है। असर इसका शुरू होने में सिर्फ 5 से 10 मिनट दरकार होते हैं। इसके अगर साइड इफ़ेक्ट्स की बात की जाए तो ये धड़कन को तेज़ करता है। हाथ या पैरों की जो उँगलियां होती हैं वो सर्द हो सकती हैं, घबराहट और बेचैनी भी महसूस हो सकती है। खून में पोटेशियम कम हो सकता है, ख़ास तौर पर ज़्यादा इस्तेमाल करने से। एक बहुत ही अहम बात है कि अगर तो आपके दिल की धड़कन तेज़ हो जाए तो आपने नेबुलाइजेशन को उसी वक्त रोक देना है और अपने डॉक्टर से मशवरा करना है। दूसरे नंबर पे आता है एंटीकोलिनर्जिक्स, जिसमें आता है एप्राट्रोपियम ब्रोमाइड। ये दवाई जो है ब्रोंकोडायलेटर से मुख्तलिफ काम करती है। एसाबी सिग्नल्स को रोकती है जो कि सांस की नालियों को तंग करते हैं। अक्सर ये सॉल्ब्यूटामॉल के साथ मिला कर दी जाती है ताकि दोनों दवाइयाँ मिलकर ज़्यादा असर करें। ख़ास तौर पर ये सीओपीडी के मरीज़ों में इस्तेमाल करते हैं और मुफीद हैं। इसके अगर साइड इफ़ेक्ट्स की बात की जाए तो मुंह अचानक बिल्कुल खुश्क हो जाता है, आँखों में खुश्की आ सकती है, धुंधलापन आ सकता है, पेशाब रुकने की तकलीफ़ हो सकती है। ख़ास तौर पर बूढ़े मर्दों में कब्ज़ की शिकायत हो सकती है और दिल की धड़कन में हल्का सा इजाफ़ा हो सकता है। एक बहुत ही अहम बात है कि जिन मरीज़ों को ग्लाकोमा यानी कि आँख का दबाव हो, वो इसको इस्तेमाल करने से पहले अपने डॉक्टर से ज़रूर रजू करें। तीसरे नंबर के ऊपर आता है कॉर्टिकोस्टीरॉइड्स। मिसाल के तौर पर
ہم یہ دوائی تب یوز کرتے ہیں جب کہ انفلیمیشن ہو، سوزش ہو، کیونکہ یہ سوزش کو ختم کرتی ہے۔ جب پھیپھڑوں کی نالیاں سوج جاتی ہیں تو سانس لینا بہت مشکل ہو جاتا ہے، اور یہ دوائی اس سوزش کو کم کرتی ہے۔ فوری طور پر اثر نہیں کرتی، بلکہ آہستہ آہستہ یہ کام کرتی ہے اور دمے کو کنٹرول کرتی ہے۔ اس کے سائیڈ ایفیکٹس کی بات کی جائے تو منہ اور گلے میں یہ فنگل انفیکشن اس سے ہو سکتا ہے، جسے اورل تھرش کہتے ہیں۔ آواز بھاری ہو سکتی ہے، بیٹھ بھی سکتی ہے، کھانسی زیادہ ہو سکتی ہے، اور اگر ہم بہت عرصے تک اس کو استعمال کروائیں مریض کو تو ہڈیاں کمزور ہونے کے چانسز ہو سکتے ہیں۔ سب سے سنہری اصول یہ ہے کہ ہر نیبولائزیشن کے بعد آپ نے کلی کرنی ہوتی ہے، منہ کو پانی سے دھونا ہوتا ہے تاکہ فنگل انفیکشن سے بچا جا سکے۔ نمبر 4 کے اوپر آتا ہے میوکوڈائلیٹرز، جس میں مثال کے طور پر نارمل سیلائن آتا ہے۔ یہ دوائی جو ہے بلغم کو پتلا کرتی ہے، جو کہ بہت گاڑھا ہو جائے تو نہ کھانسی ہوتی ہے صحیح سے، نہ پھر سانس آتا ہے۔ یہ بلغم کو پتلا کر کے نکلنے میں آسان کرتی ہیں، اور بچوں اور بڑوں دونوں میں ہی یہ استعمال ہوتا ہے۔ لیکن اس کے سائیڈ ایفیکٹس کی بات کی جائے تو یہ سانس کی نالی کو اچانک سکیڑ سکتی ہیں، کھانسی تیز ہو سکتی ہے، گلے میں جلن اور خراش ہو سکتی ہے، اور بعض اوقات تو گھبراہٹ کا احساس بھی ہو سکتا ہے۔ سب سے اہم بات کیا ہے کہ جو ہائپرٹونک سیلائن اگر یہ دوائی استعمال کریں تو اس کو ہمیشہ برونکو ڈائلیٹر کے بعد میں استعمال کرنا ہے، تاکہ نالیاں سانس کی پہلے سے کھل جائیں۔ نمبر 5 کے اوپر آتا ہے اینٹی بائیوٹکس اور اینٹی فنگل جو دوائیاں استعمال کرتے ہیں، مثال کے طور پہ ٹوبرامائسن۔ یہ دوائی خاص طور پر پھیپھڑوں کے فنگل انفیکشن یعنی کہ سسٹک فائبروسس میں استعمال ہوتی ہے، لیکن یہ جو دوائی استعمال کریں گے یہ ہسپتال کے اندر ہی یا پھر ڈاکٹر کی سخت نگرانی میں استعمال ہوتی ہیں، کیونکہ اس کے سائیڈ ایفیکٹس میں سماعت کمزور ہو سکتی ہے، گردے متاثر ہو سکتے ہیں، گلے میں خراش اور جلن ہو سکتی ہے، سانس کی نالی میں جلن یا پھر سکڑاؤ بھی ہو سکتا ہے، اور الرجی بھی ہو سکتی ہے۔ بہت ہی اہم بات ہے کہ یہ دوائیاں بالکل بھی آپ نے خود سے استعمال نہیں کرنی ہوتی، صرف آپ نے ڈاکٹر کی ہدایت پر ہی کرنی ہے۔ اب کون کون سے لوگ نیبولائزیشن کو یعنی کہ نیبولائزر کو استعمال کر سکتے ہیں؟ بہت چھوٹے بچے جو کہ انہیلر صحیح طور سے استعمال نہیں کر سکتے، بوڑھے افراد جن کی سانس کمزور ہوتی ہے، دمہ کے شدید حملے میں، COPD کے اندر، ان مریضوں میں جن میں مدافعتی نظام کمزور ہو، اس دوائی کی استعمال کیا جا سکتا ہے، نیبولائزیشن کو استعمال کیا جا سکتا ہے۔ کون سے لوگ ہیں جو نیبولائزر کو استعمال نہیں کریں گے؟ جن کو مشین کی کسی بھی دوائی سے الرجی ہو، جن کی دھڑکن دل کی پہلے سے بہت تیز ہو، اور کبھی ڈاکٹر کے پاس نہ گئے ہوں، کبھی ان کے صحیح ڈیزیز کو ان کی ڈائگنوز نہ ہوئی ہو۔ اب ہم ذکر کرنے والے ہیں کہ اس ویڈیو کے بہت ہی اہم حصے کے اوپر کہ ہم نے نیبولائزر کو کیوں احتیاط سے استعمال کرنا ہے، یعنی کہ احتیاطی تدابیر کیا ہیں۔ سب سے پہلے ایک نمبر پہ آتا ہے کہ آپ نے نیبولائزر مشین کو ہر استعمال کے بعد صاف کرنا ہے، دھونا ہے، گندی مشین سے انفیکشن ہو سکتا ہے۔ نمبر 2 کے اوپر آتا ہے کہ دوائی کو نیبولائزر کے اندر آپ نے پہلے سے نہیں رکھنا، ہر بار آپ نے تازہ دوائی لینی ہے۔ نمبر 3 کے اوپر آتا ہے کہ بچوں کو نیبولائزیشن جو ہے وہ ہمیشہ سے بٹھا کر یا پھر ماں کی گود میں بٹھا کر کروائیں، لٹا کر نہیں کرنا۔ نمبر 4 کے اوپر ہے کہ اگر دل کی دھڑکن تیز ہو، نیبولائزیشن کو تیزی سے جلدی سے روک دیں۔ اور نمبر 5 پہ سب سے بڑی بات ہے کہ آپ نے کبھی بھی خود سے دوائی کو نہیں بدلنا۔ جو ڈوز ڈاکٹر نے کہی ہے اس کے مطابق ہی آپ نے اتنی ہی ڈوز کے اندر نیبولائزیشن کو استعمال کرنا ہے، نیبولائزر کو استعمال کرنا ہے۔ آپ نے خود سے ڈوز چینج نہیں کرنی۔ امید کرتی ہوں کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ کو بہت ہی انفارمیٹیو نالج ملی ہوگی۔ اگر آپ کو کوئی اور کوئری ہو، کوئی کویسچن ہو تو آپ نے ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور کرنا ہے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اللہ نگہبان۔